बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। नाज़रीन, इस वक्त एक बहुत ही अहम खबर गर्दिश कर रही है। साद रिजवी अचानक कहाँ गायब हो गए हैं। वो इस वक्त जो है पुलिस की तहवील में हैं, किसी हॉस्पिटल के अंदर हैं, कारकुनान के पास हैं। वो कहाँ पर हैं? और सिर्फ साद रिजवी नहीं बल्कि उनके भाई अनस रिजवी जो हैं वो भी गायब हो गए हैं। ये अचानक मंजर आप से कहाँ गायब हो गए हैं। सोशल मीडिया पर अजीबो गरीब खबरें चल रही हैं। नाज़रीन, कुछ ऑडियोज़ हैं जो कि सोशल मीडिया पर इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, जिसमें साद रिजवी की जानिब से कुछ बयानात हैं। उनका कहना है कि जब तक मैं ना कहूँ अगला लाहे अमल आपको ना दूँ तो आपने तब तक कुछ नहीं करना। नाज़रीन, ये ऑडियो जो है ये ऑडियो बिल्कुल फेक है। ये ऑडियो जो है AI जनरेटेड है। ये साद रिजवी की ऑडियो नहीं है। इसके अलावा जो है साद रिजवी के बारे में कुछ बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। हम आपके सामने हकीकत रखेंगे। इस वक्त तक साद रिजवी कहाँ पर हैं, उनके बारे में हकीकत क्या है, ये चीज़ आपके सामने डिटेल में रखेंगे। इसके ऊपर हो सकता है आपने बहुत कुछ सुना हो, लेकिन कुछ डिटेल्स हम आपके साथ शेयर करेंगे जो कि इस वक्त तक सामने आ रही हैं। नाज़रीन, साद रिजवी इस वक्त क्या गिरफ्तार हो चुके हैं। सोशल मीडिया के ऊपर कुछ खबरें ये चली हैं कि साद रिजवी और उनके भाई जो है अनस रिजवी, इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन ये जो है सोशल मीडिया की खबरें हैं, कहीं पर अथॉरिटीज़ की जानिब से, पुलिस की जानिब से इस बात का क्लेम नहीं किया गया कि इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके अलावा कुछ तशवीशनाक खबरें जो हैं चल रही हैं, जिनके अंदर कहा जा रहा है कि साद रिजवी की डेथ हो गई है, उन्हें हलाक कर दिया गया है, उन्हें पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। इस किस्म की खबरें भी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। लेकिन अभी तक ये सारी की सारी खबरें जो हैं ये सिर्फ अफवाहें हैं। इनके बारे में कहीं पर कोई कन्फर्मेशन नहीं है अथॉरिटीज़ की जानिब से या किसी भी अथेंटिक सोर्स की जानिब से। ऐसी किसी भी खबर को कहीं पर भी कंफर्म नहीं किया जा रहा। नाज़रीन, जो चीज़ें अब तक सामने हैं, साद रिजवी कहाँ पर हैं, कैसे गायब हुए, कहाँ से गायब हुए, उनकी हालत क्या थी, ये सारी चीज़ें हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, द एक्सप्रेस ट्रिब्यून का एक दावा है। उनके दावे के मुताबिक तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान TLP के मुताबिक उनके सरबराह साद रिजवी फायरिंग के वाक़े में शदीद ज़ख्मी हो गए। ये दावा कौन कर रहा है? द एक्सप्रेस ट्रिब्यून ये दावा कर रही है कि वो फायरिंग में शदीद ज़ख्मी हो गए। इस इत्तला के बाद मुल्क भर में शदीद एहतजाजात और हंगामे फूट पड़े। ये आज की सारी खबर वो शाया कर रहे हैं। नज़ीर, साद रिजवी को गोली लगने के बारे में कुछ खबरें आई थी। इस बारे में भी मुकम्मल कन्फर्मेशन कहीं से नहीं आई, लेकिन चंद खबरें ज़रूर हैं कि उन्हें गोली लगी, जिसके बाद जो वो ज़ख्मी हैं। और ये खबरें कहाँ से आईं? ये खबरें उनके कारकुनान की जानिब से, जो कि लोग वहाँ पर मौजूद थे। उनके करीबी कारकुनान का कहना है कि उन्हें गोली लगी, वो ज़ख्मी हालत में थे। उसके बाद एक वीडियो क्लिप आया जिसमें उन्हें देखा जा सकता है कि वो गिरते हुए नज़र आते हैं, जैसे मदहोशी की कैफियत में हो, और वो पीछे गिरते हुए नज़र आते हैं। इस पर भी क्लेम किया गया कि ये वो वीडियो है जिसमें साद रिजवी को गोली लगी थी और उसके बाद जो वो गिरते हुए नज़र आते हैं। नज़ीर, असल खबर क्या है? इसके बाद ये भी क्लेम किया गया कि उन्हें एक बाइक के ऊपर, कि वहाँ से उन्हें एक बाइक पर बिठाकर ले जाया गया साथ वाली गलियों के अंदर। यहाँ तक खबर आ रही कि वहाँ पर कुछ जो है टैंकी वाला बाजार है, उसके पीछे कहीं उन्हें लेके जाया गया। उसके बाद जो है कारकुनान भी उन्हीं गलियों के अंदर चले गए। उसके बाद से साद रिजवी जो है वो गायब है। साद रिजवी कहाँ पर हैं? क्या किसी हॉस्पिटल में लेकर जाया गया है? कहीं खुद गुम हो गए हैं? पुलिस की तहवील में? इस बारे में कहीं पर भी कोई कन्फर्मेशन मौजूद नहीं है। न तो ये कन्फर्मेशन अथॉरिटीज़ की जानिब से है, ना ही उनकी अपनी पार्टी के किसी भी वेब पे या किसी भी मेन शख्सियत की जानिब से कुछ क्लेम किया जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि साद रिजवी तो ज़ख्मी थे, लेकिन उनके जो भाई अनस रिजवी हैं वो बिल्कुल सही थे। वो जो है दोनों अलग अलग हो गए थे, दोनों इकट्ठे भी नहीं थे आखिर तक। यानी कि दोनों जो है एक साथ गायब नहीं हुए, बल्कि दोनों जो है अलग अलग से गायब हुए हैं। इसके बारे में हमने मुकम्मल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश की है, लेकिन कहीं पर भी साद रिजवी के मौजूदा वेयर अबाउट्स के बारे में नहीं आ रहा। लेकिन जो खबरें चल रही हैं उनकी आवाज़ से रिलेटेड, इन पर भी कोई कन्फर्मेशन, ये सारी की सारी फिलहाल अफवाहें हैं। ऐसा कहीं पर भी कुछ नज़र नहीं आ रहा। नज़ीर, उसके बाद जो हुआ क्या है, इस वाक़े के बाद जो है इस वक्त मुल्की हालात आज के दिन यानी कि मंडे के रोज़ इस वक्त तक के मुल्की हालात क्या रहे, उसकी कुछ डिटेल्स भी हम आपके सामने रखते हैं। पीर के रोज़ यानी आज कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरावाला समेत मुतअद्दिद शहरों में TLP कारकुनान सड़कों पर निकल के आए हैं। मुजाहिरीन ने अहम शाहराहें बंद कर दी, टायर जलाए और ट्रैफिक का निज़ाम मफलूज किया गया। हिफाजती इक़दामात के बायस स्कूल, कॉलेजेस, जामियात को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिया गया है।
اس کے ساتھ ساتھ مختلف شہروں میں موبائل سروس معطل ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ ناظرین، سعد رضوی جو ہے ان کی عمر جو ہے اس وقت 31 برس ہے۔ ان کی کچھ مختصر سی ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ 31 سالہ سعد حسین رضوی تحریک لبیک کے بانی علامہ خادم حسین رضوی مرحوم کے صاحبزادے ہیں، جنہوں نے والد کی وفات کے بعد 2020 میں تحریک کی قیادت سنبھالی۔ سعد رضوی نے پارٹی کو جدید انداز میں منظم کرنے کے ساتھ ساتھ کارکنان کو سوشل میڈیا کے ذریعے موقف اجاگر کرنے کی تربیت بھی دی۔ ٹی ایل پی کا بنیادی اور مرکزی ایجنڈا پاکستان کے توہین مذہب قوانین دفعہ C-295 کے دفاع پر مبنی ہے۔ حکومت کی طرف سے پارٹی کو 2021 میں کالعدم قرار دیا گیا۔ اسی سال سعد رضوی کو پرتشدد احتجاج کے سلسلے میں حراست میں لیا گیا، مگر بعد میں حکومت سے معاہدے کے بعد انہیں 200 سے زائد کارکنان کو رہا کیا گیا تھا۔ 2024 میں ہونے والے عام انتخابات میں انہوں نے اٹک کے حلقے سے حصہ لیا مگر ناکام رہے۔ یہ ہے سعد رضوی۔ اس وقت وہ غائب ہو چکے ہیں۔ ان کے اوپر رات کو آپریشن کیا گیا، وہ اپنے کنٹینر پر موجود تھے۔ ان کے ساتھ ان کے بھائی بھی موجود تھے، ان کے بہت ہی قریبی لوگ بھی کنٹینر پر موجود تھے۔ جب کنٹینرز کی لائٹ آف کی گئی اس کے بعد بھی ان کی ویڈیو سامنے آئی۔ انہوں نے جو ہے بہت ساری التجائیں کی لیکن ان کی التجا کو نہیں سنا گیا، لیکن اس کے بعد جو ہے کلیم کیا گیا کہ انہیں گولی لگی ہے۔ اس کے بعد سے سعد رضوی جو ہے منظر سے غائب ہیں اور کہیں پر بھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ وہ کسی کی زیر حراست ہیں، ہاسپیٹل کے اندر ہیں، خود روپوش ہو چکے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی بہت ہی برا واقعہ پیش آ گیا۔ ایسی کوئی کنفرمیشن ناظرین کہیں پر موجود نہیں ہے۔ ناظرین، ان کی گمشدگی کے باوجود بھی پورے پاکستان میں احتجاجات ہوئے ہیں۔ جب کارکنان نے سنا کہ انہیں گولی لگی ہے تو پورے ملک کو جو ہے جام کرنے کی کوشش کی گئی، مکمل طور پر بند کرنے کی کوشش کی گئی، یہاں تک کہ کراچی میں بھی احتجاج اور ہنگامہ آرائیاں سامنے آئی ہیں۔ کراچی میں ٹی ایل پی کے حامیوں نے نالا سٹاپ، نارتھ کراچی اور چرنگی 4 سمیت متعدد مقامات پر دھرنوں کا آغاز کر دیا۔ سڑکیں بند ہونے سے ٹریفک کا نظام مفلوج ہو گیا اور شہریوں کو گھنٹوں ٹریفک میں پھنسے رہے۔ شہریوں کے لیے مشکلات کراچی کے اندر بھی رہیں۔ مظاہرین کے پتھراؤ سے بہت سی گاڑیاں متاثر ہوئیں، جبکہ پولیس نے صورتحال قابو میں لانے کے لیے شیلنگ اور لاٹھی چارج بھی کیا۔ لاہور میں وکلا بھی باہر نکلے ہیں ٹی ایل پی کے حق میں۔ لاہور میں تحریک لبیک سے وابستہ وکلا نے ایوان عدل کے باہر پولیس آپریشن کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین نے سول سیکریٹریٹ سے ایم پی چوک تک ٹریفک بند کر دی۔ وکلا نے پنجاب پولیس اہلکاروں کے ساتھ بدتمیزی اور ہاتھا پائی بھی کی۔ اس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ لاہور بار ایسوسی ایشن نے بطور احتجاج عدالتی کارروائیاں معطل کرنے کا اعلان کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ گرفتار کارکنان کو فوری رہا کیا جائے اور زخمیوں کو علاج معالجہ کی سہولیات فراہم کی جائیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ رہی ہے۔ راولپنڈی میں 3 دن کے بعد آج جو ہے تعلیمی ادارے دوبارہ کھل گئے اور امتحانات معمول کے مطابق ہوئے۔ اسلام آباد میں راستوں کی بندش کے باعث ہائی کورٹ کی کارروائیاں متاثر ہوئیں، جبکہ کئی مقدمات ملتوی کر دیے گئے۔ فیض آباد اور شمس آباد کے مقامات ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق بدستور بند ہیں، جبکہ دیگر مرکزی سڑکیں کھلی ہیں۔ ناظرین، مجموعی طور پر ملکی صورتحال کیسی رہی؟ اس احتجاج سے ملک کے بیشتر حصوں میں ٹریفک اور سفری نظام درہم برہم ہو گیا ہے۔ ریلوے انتظامیہ کے مطابق ریلوے کے نظام میں ہنگامی بنیادوں پر اضافی کوچز شامل کی گئیں، مگر رش برقرار ہے۔ حکومت نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ احتجاجی مقامات سے دور رہیں اور افواہوں پر یقین نہ کریں۔ ناظرین، مجموعی طور پر پورے ملک کو بند کر دیا گیا ہے۔ آج ملک کے اندر حالات کشیدہ تھے، کچھ جگہ پر جو ہے چیزوں کو کھولا گیا ہے، لیکن اب دیکھنا ہے کہ سعد رضوی کہاں پر ہیں، ان کے سامنے آنے تک حالات کیسے ہوتے ہیں۔ یقیناً جب تک وہ سامنے نہیں آئیں گے اور ان کی جانب سے کوئی بیان نہیں آئے گا تو کارکنان مشتعل رہیں گے، احتجاجات بھی جاری رہیں گے، ملک کا نظام جو وہ درہم برہم رہے گا۔ لیکن اگر سعد رضوی سامنے آ جاتے ہیں یا ان کے بارے کوئی خبر لانچ کر دی جاتی ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ احتجاجات میں کمی آ جائے یا ان کو روک دیا جائے۔ ناظرین، آپ کے سامنے یہ خبر رکھنی تھی۔ اس وقت تک جو ہے سعد رضوی کہاں پر ہیں یا ان کے بھائی جو ہے انس رضوی کہاں پر ہیں، ان کے بارے میں کہیں پر اتھارٹیز کی جانب سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، ان کی پارٹی کی جانب سے بھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ لیکن ملکی حالات اس وقت بھی ہے، جگہ جگہ پر احتجاج ہے، رات کا وقت ہے، اس وقت جو احتجاجات میں کمی آ چکی ہے، لیکن مجموعی طور پر حالات بہتر نہیں ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے کمنٹس پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ خدا ہم سب کو اور ہمارا وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔